अब मैं जरा नवाज शरीफ साहब आपकी सियासत के बारे में बात करता हूँ। आपकी सियासी पैदाइश आमरीत के गमले में हुई है और आपकी सियासी परवरिश भी आमरीत के गमले में हुई है। आपने इस मुल्क का पैसा लूटा, बेइंतहा लूटा, और आपने उस पैसे से जो जायदादें बनाई, जो फैक्ट्रियां लगाई, जो मिलें लगाई, जो बैरून मुल्क प्रॉपर्टियां खरीदी, उसकी पूरी कौम गवाह भी है और पूरी कौम जानती भी है। लेकिन आपको बहुत बड़ी मुबारकबाद देता हूं मैं, मुबारक हो आपको। आपकी बेटी माशाल्लाह आपसे भी 2 हाथ आगे है। उसी गमले की परवरिश में उसने आपके रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। इसी तरह शहबाज शरीफ साहब, बूट पॉलिसी में चेरी ब्लॉसम आपका नाम रखा गया, लेकिन आपके लिए एक अफसोसनाक बात यह है कि आपकी भतीजी ने इस पॉलिसी में आपको बहुत पीछे छोड़ दिया है। आप अब उसका मुकाबला नहीं कर सकते। बूट बदल भी जाए, बूट जैसे भी हो, जिस कंपनी के हो, लेकिन आपकी पॉलिश का मयार पीछे रह गया है, क्योंकि आपकी भतीजी ने उस मयार को बहुत आगे बढ़ा दिया है। अपना मयार इंप्रूव करें अपनी भतीजी को बीट करने के लिए। और मैं जरदारी और बिलावल आपको ही कहता हूं कि बिलावल, मैं तुम्हारी गैरत जगाने की कोशिश कर रहा हूं, जानते हुए कि तुम्हारे में गैरत नहीं है। तुम्हारी शहीद मां और तुम्हारी नानी, उनकी गैर इखलाकी तस्वीर इसी नवाज शरीफ वगैरह ने हेलीकॉप्टर से फेंकवाई। और जरदारी, थोड़ी गैरत कर लो। तुम कुर्सी के लिए और इक्तदार के लिए और पैसे के लिए हर हद तक जा सकते हो, और तुम हर हद तक जा चुके हो। और बिलावल, तुम भी उस रास्ते पे लग चुके हो। करप्शन, इक्तदार के अलावा और कोई काम नहीं रहा इस पार्टी का। और मिलके जो आज जमहूरियत के ऊपर आप डाका लगा रहे हैं, वो भी पूरी कौम देख रही है। लेकिन याद रखो, हम तुम्हें डाका नहीं मारने देंगे। और जो जो पार्टियां गैर आईनी इकदाम के अंदर हिस्सा बन रही हैं, वो याद रखें कि इंशाल्लाह ये अवाम उनको बताएगी, जिस तरह 8 फरवरी को बताया था कि अवाम जमहूरियत के साथ है, अपने आइन के साथ है और इंशाल्लाह इमरान खान के साथ। हम अपनी आजादी की बात करते हैं क्योंकि हम न गुलाम पैदा हुए थे और न हम गुलामी बर्दाश्त करेंगे। और बड़ा वादे पैगाम है कि न हम फॉर्म 47 की इस हुकूमत को मानते हैं, नहीं हम फॉर्म 47 की किसी गैर आईनी तरमीम को मानते हैं, नहीं हम फॉर्म 47 की किसी गैर आईनी तरमीम के तहत किसी अदालत को मानते हैं। ये बड़ा क्लियर है। हम आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हम पाकिस्तान में कानून की बालादस्ती के लिए हम खड़े हैं इंशाल्लाह। और याद रखें, पाकिस्तानियों याद रखो, इमरान खान की रिहाई तभी होगी जब ये अदलिया आजाद होगी। तो जुम्मे के दिन, आने वाले जुम्मे पर इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान के हर शहर में इंशाल्लाह हम निकलेंगे और हम पुरअमन तरीके से पूरे पाकिस्तान के हर शहर में, हर गांव में इंशाल्लाह भरपूर तरीके से अपने आइन का तहफ़्फ़ुज़, अदलिया की आजादी और इमरान खान की रिहाई का मुतालबा करेंगे इंशाल्लाह। आने वाली इतवार पे मियावाली में जलसा होगा। मियावाली वालों तैयार हो जाओ। इंशाल्लाह मैं आऊंगा, वहां पर मैं जलसा करूंगा आप लोगों के दरमियान में, और भरपूर तरीके से हम इनको बताएंगे कि जलसा क्या होता है इंशाल्लाह। उसके बाद हम पिंडी में जलसा करेंगे और मुख्तलिफ शहरों में इंशाल्लाह हमारे जलसे होंगे। और अब मैं पूरी कौम को बता रहा हूं कि ये तहरीक इसके बाद आपने लम्हा बलम्हा चलानी है। अपना गुजरता हुआ हर लम्हा आपने इस तहरीक का हिस्सा बनना है। इस तरह हमें बताया गया है, कुरान में हुक्म है कि जाबिर कुरान के खिलाफ आप आवाज उठाएं। उसके मुताबिक हर लम्हे आपने आवाज उठानी है। अब जहां पर भी आपने आवाज उठानी है कि ये जो बार बार एक बात आ रही है कि जी माफी, किस चीज की माफी मांगू मैं और किससे माफी मांगू। कल से वो पंजाब हुकूमत लगी हुई है कि जी आके माफी मांगे। माफी पहले वो मांगे कि जो माफी मांगने के इस वक्त मजाज हैं। पहले मुझसे माफी वो मांगे कि जिन्होंने मेरे लीडर इमरान खान को बावजूद उसके कि उसने सुबह घर से निकलते हुए कहा कि अगर मुझे गिरफ्तार करना है तो मैं गिरफ्तारी के लिए तैयार हूं, उसको गिरबान में हाथ डाला, पहले उसकी माफी होगी। उसके बाद पुरअमन एहतजाज में मेरे लोगों पर जो जुल्म किया गया, शहीद किया गया, उसकी माफी कौन मांगेगा। आईजी पंजाब साहब जिल्ले शाह एक मासूम इंसान था, उसको शहीद किया गया, उसकी माफी कौन मांगेगा। आज तक हम वीडियो मांग रहे हैं, हमें नहीं मिल रही। हमारे लोगों को पूरे पाकिस्तान में शहीद किया गया, उसकी माफी कौन मांगेगा। माफी ज़र्फ वाले लोग मांगते हैं, हम ज़र्फ वाले लोग हैं। लेकिन कम ज़र्फो ये उम्मीद मत रखना कि हम पहले माफी मंगवाएंगे उस चीज की जो हमारे साथ जुल्म हुआ, ज्यादती हुई, इस मुल्क के साथ जुल्म हुआ, ज्यादती हुई, अभी तक हो रही है। तो ये माफी शाफी वाली बातें मत करो। माफी में बात गई तो मेरे ख्याल में अपनी आइंदा पूरी जो जिंदगी बची है उस पर आप माफिया मांगते रहोगे। और बाकी न मैं पंजाब हुकूमत का गुलाम हूं और न मैं किसी और का गुलाम हूं कि मैं माफिया मांगता फिरूं, क्योंकि मैंने कोई ऐसा काम ही नहीं किया कि मुझे माफी मांगनी पड़े। चाहे फेडरल गवर्नमेंट है, चाहे पंजाब की हुकूमत है। माफी निष्ठा भूल जाओ, माफिया शाफिया। पर्चे काटने हैं काट लो, जो करना है कर लो, तगड़े हो जाओ। इमरान खान के साथ खड़े हैं, इंशाल्लाह खड़े रहेंगे। इमरान खान को इंशाल्लाह रिहा करवाएंगे। इमरान खान को इस मुल्क का वज़ीर आज़म बनाएंगे, जमहूरी तरीके से बनाएंगे। अवाम के मैंडेट से 8 फरवरी को आपने चोरी कर लिया, इस दफा चोरी नहीं होने देंगे। इस मुल्क में तो स्टैंडर्ड रूल्स भी नहीं है और इसी वजह से हमें कहते हैं
اور ہمارا مطالبہ اور ہماری ایک تحریک ہے کہ دو نہیں ایک پاکستان ہمیں چاہیے، اور ایک ریاست دو دستور نامنظور، یہ ہماری تحریک ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر دو طرح کے قانون ہیں، کمزور کے لیے اور قانون ہے، طاقتور کے لیے اور ہے، اور انشاءاللہ ہم اپنی اس تحریک کو حاصل کرنے تک انشاءاللہ یہ تحریک جاری رکھیں گے۔ یہ جھوٹے بیانیے دے کر کہ جی راستے کھلے تھے، ہم نے راستے کھلے چھوڑے ہوئے تھے، 2 کلومیٹر تک آپ نے جلسہ گاہ کے ساتھ ایک بار لگائی ہوئی تھی تاکہ لوگ جلسہ گاہ کو ڈائریکٹ اپروچ نہ کر سکیں، اور گھوم کے پھرتے رہے، اور آپ نے ہر طرف کنٹینر لگا کے، اور آپ نے جو حرکت کی ہے، گھٹی حرکت کی ہے، تو میرے خیال میں زیادہ بارش میں نہیں کرتا، اور 5:30 بجے میں کالا شاہ کاکو پہنچ کے لاہور کے اندر پیرا بیریئر کراس کر کے اس کے بعد جو رکاوٹیں آپ نے ڈالی ہے سوشل میڈیا پہ ریکارڈ پہ ہیں، لیکن میں اس پہ بار یہ نہیں کرتا کہ کم ظرفوں سے امید کرنا ظرف کی میرے خیال میں فائدہ نہیں ہے اس کا۔ بہرحال اگر آپ اتنے ہی آپ جمہوری ہیں تو پھر مینار پاکستان میں اجازت دیتے یا دوبارہ دے دیں آپ، تاکہ پھر ہم آپ کو بتائیں کہ جلسہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح ہوتا ہے، اور اس دور علاقے میں سارے لوگوں کو رکاوٹیں ڈالنے کے بعد جو پورا لاہور شہر موبلائز ہوا تھا وہ سب قوم انشاءاللہ جانتی ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں ساری عوام کو۔ عمران خان نے ہمیں لا الہ الا اللہ کا مطلب سمجھایا، الحمدللہ ہمیں فخر ہے اس بات پہ کہ عمران خان نے اس قوم کو آزاد کرایا، اور یہ جو لوگ ہمارے ملک کو، ہماری قوم کو تاریکی میں دھکیل رہے ہیں، تو عمران خان نے جو تحریک کا آغاز کیا ان کے خلاف، آج پاکستان کا بچہ بچی، جوان مرد عورت بوڑھا بوڑھی ہر کوئی انشاءاللہ عمران خان کی اس بات کو سمجھ کر اس تحریک کا حصہ ہے اور انشاءاللہ حصہ رہے گا۔ عمران خان کو توشہ خانہ کے کیس میں قید کر کے آج 414 دن ہو چکے ہیں، اور اس توشہ خانہ کیس میں، اس جیلی کیسوں میں عمران خان نے لیگل طریقے سے وہ کام کیا ہے، لیکن وہی بات کہ ایک ریاست دو دستور، چونکہ قانون کی بالادستی نہیں ہے، تو آج عمران خان کو اندر ڈالا ہوا ہے غیر قانونی طور پر، اور جنہوں نے توشہ خانہ سے انلیگل طریقے سے گاڑیاں نکالی جس کی اجازت ہی نہیں ہے پاکستان کے قانون میں، وہ آج برجمان ہے ہمارے اوپر۔ تو یہ قوم غلام نہیں ہے، نہ ہم غلامی برداشت کریں گے، انشاءاللہ اپنے حق کے لیے ہم لڑیں گے، اپنے حق کے لیے انشاءاللہ ہم مریں گے۔ عدلیہ آزاد نہیں ہے، جب عدلیہ آزاد نہیں ہے اور عدلیہ میں ججوں نے باقاعدہ طور پہ خط لکھا ہے، وہ آن ریکارڈ ہے کہ جی ہمیں پریشرائز کیا جاتا ہے، اس کے بعد کیا رہ گیا؟ ہم عدلیہ کے ساتھ ہیں اور ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ نشاندہی کریں کہ آپ کو پریشرائز کون کر رہا ہے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، پوری قوم آپ کا ساتھ دے گی انشاءاللہ۔ میں آپ سے یہ بات ضرور کرنا چاہوں گا کہ آج وہ وقت ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو، اپنی آنے والی نسلوں کو آزاد کرنا ہے، یا ہم نے ان کو غلام بنانا ہے ان لوگوں کا جنہوں نے ہمارا پیسہ لوٹا، جنہوں نے ہمارے ملک کو اس حال میں پہنچایا۔ میں یہاں پہ واضح طور پہ تفصیل بتانا چاہتا ہوں، عمران خان کی حکومت تھی، اس وقت ملک کے حالات، ملک کی اکانومی، ملک میں روزگار، ملک میں بجلی، ملک میں گیس، ملک کے اندر روزگار کے حوالے سے اپرچونٹیز اور جو انویسٹمنٹس آ رہی تھی وہ پوری قوم کے سامنے ہیں، اور آج مہنگائی کے حوالے سے، روزگار کے حوالے سے، بجلی کے حوالے سے، اکانومی کے حوالے سے جو حالات ہیں وہ بھی قوم کے سامنے ہیں۔ ایک بہترین چلتی ہوئی حکومت کو ایک سازش کے تحت گرا دیا گیا، اس کا فائدہ کس کو ہوا؟ جن کو فائدہ ہوا پوری قوم کے وہ سامنے ہیں، پہچانے ان چہروں کو۔ امن و امان کے حوالے سے ایک بہترین ملک میں امن قائم ہو چکا تھا، یہ جو باتیں کرتے ہیں پختونخوا کی کہ ہم نے تحریک انصاف کو ایک پرامن پختونخوا حوالے کیا تھا، ریکارڈ اٹھا لو، تاریخ دیکھ لو، اس سے پہلے جب یہاں پہ حکومتیں گزری، جو آپریشن ہوئے، جب تحریک انصاف کی حکومت آئی تو کیا حالات تھے، لیکن ہماری حکومت آنے کے بعد یہاں پر بھی امن قائم ہوا، اور ساتھ ساتھ پورے پاکستان کے اندر عمران خان کی حکومت کا ٹینیور دیکھ لیں اور اس میں امن کے حالات دیکھ لیں، کیونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ میں اپنی خارجہ پالیسی کا فیصلہ خود کروں گا، اور اسی اچھی اپنی خارجہ پالیسی جو پاکستان کے لیے تھی، اس کے فائدے کی وجہ سے ہمارے اندرونی اور بیرونی جو حالات تھے امن و امان کے حوالے سے ماشاءاللہ بالکل ٹھیک تھے۔